बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ एडवोकेट कुरत अलैन आयशा और आपकी खिदमत में क्यू लॉ यूट्यूब चैनल की जानिब से हाजिर। दोस्तों, हमने लास्ट वीडियो में हक महर पर बात की थी और एक सवाल जो हमने जिस पर इख्तिताम किया था अपनी बहस का, वो ये था कि क्या हक महर खुला की सूरत में मुकम्मल तौर पर अदा करना ज़रूरी है या उसकी कुछ ख़ास मिकदार है, कुछ ख़ास शरह है जो खातून को इन केस ऑफ खुला रिटर्न करनी लाजिम है। दोस्तों, इसमें दो व्यूज़ हम डिस्कस करेंगे, कानून क्या कहता है और शरीयत क्या कहती है। दोस्तों, जब भी दो लोग आपस में रिश्ता अज़दवाज में मुंसलिक होते हैं तो माशरा, कानून और शरीयत उनके ऊपर कुछ हकूक और फ़राइज़ का इतलाक़ करते हैं। यानी कि बीवी के ऊपर भी कुछ हकूक और फ़राइज़ हैं, इसी तरह हस्बैंड के ऊपर भी कुछ हकूक और फ़राइज़ हैं। अब उन हकूक और फ़राइज़ को, उन जिम्मेदारियों को अगर दोनों स्पाउसेस ये समझते हैं कि हम ऐसे तरीके से अदा नहीं कर पाएंगे और वो हुदूद जो अल्लाह ताला ने मुकर्रर की हैं, वो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ जो हमारे ऊपर आयद की गई हैं एक दूसरे के हवाले से, हम उनको पूरा नहीं कर पाएंगे और हम एक दूसरे के साथ ज़्यादा अरसा नहीं रह पाएंगे, तो इन दैट केस अल्लाह ताला ने मर्द को तलाक देने का इख्तियार दिया। और साथ ही साथ अगर औरत को ये लगता है कि वो उन हुदूद को पामाल ना कर दे, खुदा ना खास्ता अगर उससे वो हुदूद पामाल ना हो जाएं, तो उसके पास ये इख्तियार है कि वो खुला ले सकती है, यानी कि तलाक खुला की सूरत में वो ले सकती है। औरत अगर लेगी तो खुला कहलाएगा, मर्द देगा तो वो तलाक कहलाएगी। यहाँ पर मैं एक और बात ऐड कर दूं कि खुला जो है वो एक तलाक के बराबर है, यानी कि खुला के बाद रुजू किया जा सकता है, फ्रेश निकाह होगा और रुजू किया जा सकता है। एनी हाउ, आई विल स्टिक टू द टॉपिक। दोस्तों, अब हम तलाक और खुला उन दोनों के बारे में बात करेंगे कि किस में हक महर वापस करना ज़रूरी है और किस में हक महर की वापसी लाजिम नहीं है। अल्लाह ताला कुरान मजीद में आयत नंबर 229 सूरह अल बकरा में फरमाते हैं, तलाक सिर्फ 2 बार है, यानी जब 2 दफ़ा तलाक दे दी जाए तो फिर औरतों को या तो बतरीके शाइस्ता निकाह में रहने देना है या भलाई के साथ छोड़ देना है। और ये जायज़ नहीं है जो महर तुम उनको दे चुके हो इसमें से कुछ वापस लो, मगर इस सूरत में कि दोनों को अंदेशा हो कि वो अल्लाह की हुदूद को कायम नहीं रख सकेंगे। अब यहाँ तक जितना जो बात हो रही है वो तलाक से रिलेटेड है। अगर हस्बैंड वाइफ को तलाक दे देता है तो उसके ऊपर ये वो मजाज नहीं है कि वो औरत से किसी भी चीज का तकाजा करे, क्या वो गिफ्ट्स हैं, क्या वो हक महर है। अगर वो हक महर ही वापस नहीं ले सकता तो गिफ्ट्स तो बहुत दूर की बात है। इस आयत का जो दूसरा हिस्सा है वो खुला से रिलेटेड है। इसके सेकंड पार्ट में अल्लाह ताला फरमाते हैं, तो अगर औरत खामद के हाथ से रिहाई पाने के बदले में कुछ दे डाले तो दोनों पर कुछ गुनाह नहीं, ये अल्लाह की मुकर्रर की हुई हदें हैं, इनसे बाहर ना निकलना, और जो लोग अल्लाह की हुदूद से बाहर निकल जाएं वो गुनहगार होंगे। अब इसके दूसरे पोर्शन में अल्लाह ताला ने खुला के हवाले से ये फरमाया कि अगर औरत खुला अप्लाई करती है, औरत खुला लेना चाहती है, तो औरत के पास ये इख्तियार है, औरत चाहे तो वो जो चीजें उसको हक महर में दी गई वो उसको वापस दे दे। और अगर उसका जो हस्बैंड है वो उससे कहता है कि आप बेशक मुझे हक महर वापस ना करें, तो ये औरत पर लाजिम नहीं है कि वो हक महर वापस करे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में साबित बिन कैस का वाक़या अक्सर कोट किया जाता है इस सिलसिले में, जो कि बुखारी शरीफ में दर्ज है और हदीस इब्ने अब्बास से मरवी है। साबित बिन कैस की ज़ौजा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई और उन्होंने अर्ज किया कि या रसूलल्लाह, मुझे कैस से ना तो किरदार के हवाले से और ना ही दीन के हवाले से कोई शिकवा है, लेकिन मुझे ये खदशा है कि मैं अल्लाह की हुदूद को कायम ना रख सकूंगी, वो कहीं मुझसे अल्लाह की हुदूद पामाल ना हो जाए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फरमाया कि क्या आप वो बाग जो आपको महर में दिया गया था, क्या आप वो वापस करने को तैयार हैं? उन्होंने अर्ज की, या रसूलल्लाह, मैं तैयार हूँ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साबित बिन कैस से फरमाया कि कैस, तुम ये महर में दिया गया जो बाग है ये वापस ले लो और एक तलाक दे दो। यानी कि अगर हम यहाँ पर एक और चीज़ डिराइव करें तो हमें ये पता चलता है कि खुला जो है वो एक तलाक के बराबर है। दोस्तों, अब सवाल ये उठता है कि कितना हक महर वापस करना है, तलाक की सूरत में या खुला की सूरत में। शरीयत जो है वो तलाक के हवाले से बात करती है और कुरान मजीद में अल्लाह ताला आयत नंबर 237 सूरह अल बकरा में फरमाते हैं कि जब मर्द तलाक देगा तब भी एक सूरत है, एक सर्कमस्टांसेस, एक सिचुएशन ऐसी है कि जिसमें तलाक की सूरत में भी मर्द अपना हक महर वापस करेंगे। नॉर्मली होता क्या है कि जब हक महर को की मिकदार बहुत ज़्यादा मुतय्यन कर दी जाती है, मुख्तस कर दी जाती है खुदनुमाई में या एक्साइटमेंट में या फॉर एनी रीज़न कर दी जाती है, तो उस हक महर को बचाने के लिए मर्द की कोशिश ये होती है कि औरत खुला अप्लाई करे, क्योंकि खुला के अंदर हमारे पास ये ऑप्शन मौजूद है कि वो कुछ परसेंटेज ऑफ हक महर या तो छोड़ेगी या अगर उसने रिसीव कर लिया तो वो उसको रिटर्न करेगी, तो वो उसको प्रेशराइज करता है, उसको तलाक नहीं देता। लेकिन तलाक की एक ऐसी सूरत मौजूद है कि जिसके अंदर आपको इवन तलाक देते हुए भी अपना आधा हक महर देना पड़ेगा। आपको अपना आधा हक महर, यानी कि मर्द ने अगर हक महर अदा नहीं किया और लेकिन मुकर्रर हो चुका है तो वो उसका आधा हक महर अदा करेगा। किस सूरत में? ये आयत नंबर 237 सूरह अल बकरा इसी से डील करती है और अल्लाह ताला फरमाते हैं, अगर तुम औरतों को उनके पास जाने से पहले तलाक दे दो,
لیکن مہر مقرر کر چکے ہو تو آدھا مہر دینا ہوگا۔ ہاں اگر عورتیں مہر بخش دیں یا مرد جن کے ہاتھ میں عقد نکاح ہے اپنا حق چھوڑ دیں اور اپنا پورا مہر دے دیں تو ان کو اختیار ہے، اور اگر تم مرد لوگ ہی اپنا حق چھوڑ دو تو یہ پرہیزگاری کی بات ہے اور آپس میں بھلائی کرنے کو فراموش نہ کرنا۔ کچھ شک نہیں کہ اللہ تمہارے سب کاموں کو دیکھ رہا ہے۔ یعنی یہاں پر یہ وہ بات ہے کہ مرد نے طلاق دی ہے، لیکن عورت سے جب نکاح ہوا تھا ابھی اس کی رخصتی نہیں ہوئی تھی، عورت ابھی مرد کے پاس نہیں آئی تھی اور ان کے جو میرٹل ریلیشنز ہیں وہ بھی کنزیومیٹ نہیں ہوئے تھے۔ ان دیٹ کیس رخصتی نہ ہونے کی صورت میں اگر مرد اس کو طلاق دے دیتا ہے اور مہر مقرر ہو چکا ہے تو آدھا مہر مرد کو چھوڑنا پڑے گا۔ ہاں اگر عورت اپنی خوشی سے وہ مہر واپس کر دیتی ہے اور وہ اس میں سے کوئی حصہ بھی نہیں لیتی تو یہ اس کی خوشی ہے، یہ اس کی رضا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے ساتھ ہی یہ فرمایا کہ اگر مرد اس کو پورا مہر ادا کر دے تو یہ اس کے لیے پرہیزگاری ہے، یعنی کہ جو بھی اپنا حق چھوڑے گا وہ اللہ تعالیٰ کی نظر میں پرہیزگار تصور کیا جائے گا۔ طلاق کی وہ صورت ہے جس کے اندر حق مہر کا آدھا حصہ مرد کو بہرحال دینا پڑتا ہے۔ اب خلا کی وہ کون سی صورت ہے کہ جس میں آپ کو حق مہر واپس کرنا پڑے گا؟ جیسے میں نے ایک حدیث کا حوالہ دیا پہلے، حضرت ثابت بن قیس کا جو واقعہ تھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی زوجہ سے یہ فرمایا کہ آپ وہ باغ جو آپ کو مہر میں دیا گیا ہے وہ آپ کو واپس کرنا پڑے گا۔ تو خلا کی صورت میں عورت کو وہ جو مہر کا حصہ ہے وہ واپس کرنا پڑتا ہے۔ اب شریعت نے اس کا کوئی مقدار، اس کی کوئی اماؤنٹ سیٹ نہیں کی ہے۔ دوستو اب ہم بات کریں گے کہ ان کیس آف خلا، اگر عورت خلا لیتی ہے تو اس کو کتنا حق مہر چھوڑنا پڑے گا اور کون سا حق مہر چھوڑنا پڑے گا۔ شریعت اس معجل اور غیر معجل کی جو کیٹیگرائزیشن ہے اس کو شریعت نہیں مانتی، اور یہ صرف ایک قانونی کیٹیگرائزیشن ہے جس میں وہ ڈاور جو پہلے دے دیا جائے اسے معجل کہہ دیا گیا اور جو بعد میں دیا گیا اسے غیر معجل کہا گیا۔ شریعت میں تو یہی ہے، اسلام یہ کہتا ہے جب عورت کے ساتھ رشتہ قائم کرنا ہے اس سے پہلے حق مہر کا ادا ہونا لازم ہے، یعنی کہ غیر معجل کا اسلام میں کوئی کانسیپٹ نہیں ہے، لیکن ہم نے اس کو اپنی سہولت کے لیے اس کو انٹرپریٹ کر کے معجل اور غیر معجل کی فارم میں کنورٹ کیا ہے، کیونکہ یہاں پر ریلیکسیشن موجود ہے اسلام کے اندر کہ اگر عورت اور مرد کی آپس کی انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہو جاتی ہے کہ عورت کہتی ہے کہ ٹھیک ہے ہاں اتنا حق مہر آپ مجھے بعد میں ادا کر دیجیے گا، تو یہ ریلیکسیشن جو ہے یہ شریعت نہیں دی ہے، جس کو اویل کرتے ہوئے ہم نے اس کو دو کیٹیگریز کے اندر ڈیوائڈ کر دیا ہے۔ اب غیر معجل وہ حق مہر ہے جو ڈیفرڈ ڈاور ہے، جو بعد میں دیا جانا ہے، اور معجل وہ ہے جو فوری طور پر ادا کر دیا گیا۔ اگر خلا اپلائی کرتی ہے خاتون تو پاکستان میں رائج قانون کے مطابق دی ویسٹ پاکستان فیملی کورٹس ایکٹ کے سیکشن 10 سب سیکشن 5 کے تحت، جو کہ امینڈمنٹ کی گئی، پنجاب امینڈمنٹ 2015 میں امینڈمنٹ آئی تھی، اس کے مطابق اگر عورت خلا اپلائی کرتی ہے تو 50% اس کو غیر معجل چھوڑنا پڑے گا اور 25% جو ہے وہ معجل اس کو واپس کرنا پڑے گا، یعنی کہ اگر وہ ریسیو کر چکی ہے اپنا حق مہر کمپلیٹلی تو 25% ریسیوڈ حق مہر سے اس کو واپس کرنا پڑے گا، اور اگر اس نے ابھی تک ریسیو نہیں کیا، وہ ڈیفرڈ تھا اور اس کو لیٹر سٹیجز پر ریسیو کرنا تھا، تو ان دیٹ کیس اس کو 50% اس کو چھوڑنا پڑے گا اور اب وہ صرف 50% ریسیو کر سکتی ہے۔ یہ خلا کی کیٹیگرائزیشن ہے جو قانون نے کی ہے۔ میں نے جیسے پہلے بھی بتایا کہ شریعت کے اندر طلاق کے حوالے سے تو کیٹیگرائزیشن موجود ہے کہ ہاف آف دی حق مہر اس کو ریٹرن کرنا ہے، لیکن اگر ہم احادیث سے سمجھنے کی کوشش کریں تو مہر میں دیا گیا پورے کا پورا حق مہر بھی ریٹرن کیا گیا ان کیس آف خلا۔ اگر تو حق مہر مناسب سا ہے، تھوڑی اماؤنٹ ہے، 5 10 15 ہزار ہے، تو اس میں تو نارملی ڈسپیوٹ ہی ارائز نہیں ہوتا، لیکن اگر جب حق مہر زیادہ ہوتا ہے نارملی ڈسپیوٹ تبھی ارائز ہوتا ہے۔ تو دوستو آج کی ویڈیو میں ہم نے یہ دیکھا کہ ان کیس آف طلاق اگر تو رخصتی نہیں ہوئی، اگر مرد طلاق دیتا ہے اور رخصتی ابھی نہیں ہوئی تو ہاف آف دی مہر اس کو اکارڈنگ ٹو آیت نمبر 237 آف سورہ البقرہ اس کو ہاف آف دی مہر چھوڑنا پڑے گا۔ اور ان کیس آف خلا اگر ہم بات کرتے ہیں تو قانون کے مطابق آپ کو 25% معجل واپس کرنا پڑے گا، اگر آپ ریسیو کر چکے ہیں تو 25% آپ کو واپس کرنا پڑے گا، اور اگر غیر معجل ہے تو آپ کو 50% اس میں سے چھوڑنا پڑے گا۔ 50% آپ ریسیو کر سکتی ہیں اور 50% آپ کو چھوڑنا پڑے گا۔ حال ہی میں عدالتوں نے مختلف فیصلوں میں خواتین کو مکمل طور پر حق مہر کی واپسی کا بھی آرڈر فرمایا ہے، تو یعنی اکارڈنگ ٹو دا سرکمسٹانسز دیکھا جائے گا بیسک قانون موجود ہے جو کہ پنجاب کی امینڈمنٹ ہے۔ یہ بھی میں یہاں پہ کلیریفائی کر دوں کہ یہ 2015 میں پنجاب نے امینڈمنٹ دی تھی کہ ان کیس آف خلا ڈیفرڈ میں سے 50% اور پرومپٹ میں سے 25% اس کو واپس کرنا پڑے گا، اور اس میں کوئی ہارڈ اینڈ فاسٹ رول نہیں، اکارڈنگ ٹو سرکمسٹانسز یہ ڈیفر بھی کر سکتا ہے۔ دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو، انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔